मुल्क भर में तूफानी बारिशें, दरियाओं में पानी की सतह बुलंद, नदी नाले बिफर गए, नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब, मुख्तलिफ इलाकों में गलियां और सड़कें डूब गईं, कई शहरों में निज़ाम ज़िंदगी मफलूज, छतें गिरने समेत मुख्तलिफ हादसात में मजीद 8 अफराद जान से गए। 24 घंटे में जाँ बहक अफराद की तादाद 16 हो गई। पंजाब में 10, सिंध और बलूचिस्तान में 3 अफराद जान से गए। 24 अगस्त तक शदीद बारिशों का इम्कान, अर्बन फ्लडिंग का खदशा। मॉनसून का तबाहकुन स्पेल, बलूचिस्तान और सिंध में बारिशों से तबाही, सैलाबी रेलों ने बलूचिस्तान में रेलवे निज़ाम को भी दरहम बरहम कर दिया, मुतादिद ट्रेनों की आमदोरफ्त मुअत्तल। सैलाबी रेला नौशकी के करीब ट्रैक बहा ले गया। कोयटा चमन रेलवे सेक्शन पर रेलवे पटरी बह गई, शगाफ पड़ने से पाक ईरान रेलवे राब्ता भी मुनक़ता। सिंध में बारिशों से निज़ाम ज़िंदगी मफलूज, सखर में तूफ़ानी बारिश से गली मोहल्ले सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। लाड़काना, हैदराबाद, मीरपुर में हर तरफ पानी ही पानी। कई शहरों में सैलाबी सूरत हाल, मुतासरा इलाकों से लोगों की नकल मकानी। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में जगह जगह सैलाबी रेले, कोहे सुलेमान के नदी नाले बिफर गए। खैबर पख्तूनख्वा के बरसाती नाले भी ओवरफ्लो, पाक अफगान शाहराह शदीद मुतासिर। जनूबी वजीरिस्तान में चेक डैम टूट गया, पानी घरों में दाखिल। कागान में लैंड स्लाइडिंग से सड़कें बंद। गिलगित में कई देहात का जमीनी रास्ता मुनक़ता। आज़ाद कश्मीर में भी मामूलात ज़िंदगी मुतासिर। इंटरनेट को ना किसी भी सरकारी तौर पे बंद किया गया और ना ही इंटरनेट को किसी भी लेवल पे स्लो डाउन कराया गया। कुछ ऐप्स की चंद सर्विसेज, क्योंकि वो डाउनलोडिंग वहाँ पे नहीं हो रही थी उन सर्विसेज की, तो बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन आबादी जो है पाकिस्तान की, उसने VPNs पे ऑपरेट करना शुरू किया। इंटरनेट बंद किया ना स्लो, दबाव VPN की वजह से आया। वज़ीर मुमलिकत IT शिजा फातिमा ने इंटरनेट सुस्त होने की वजह बता दी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि इंटरनेट स्पीड में बेहतरी के लिए 4 नई केबल्स बिछाई जा रही हैं। कोशिश है आने वाले दिनों में सारिफिन को मुश्किलात ना हो। एक IT पार्क इस्लामाबाद और एक कराची में बनाया जाएगा। PTI रहनुमा रऊफ हसन के भारत से रवाबित के सबूत सामने आ गए। बानी PTI के रियासत मुखालिफ बयानिए को फैलाने में भारतीय सहूलतकारी बेनकाब। रऊफ हसन का भारतीय सहाफ़ी करण थापर से व्हाट्सएप पर राब्तों का इंकिशाफ। ज़राए के मुताबिक 19 नवंबर 2022 को रऊफ हसन ने भारतीय सहाफ़ी से राब्ता किया। आर्मी चीफ को भारत के लिए ज़्यादा सख्त करार दिया। रऊफ हसन के भारतीय रवाबित से PTI का मुल्क दुश्मन एजेंडा बेनकाब हुआ। फैज़ नियाजी गठजोड़ ने पाक फौज मुखालिफ बयानिए भी मिलकर चलाए ताकि इदारों में तकसीम का तासुर दिया जाए। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ बरस पड़े, बोले अब समझ आ रही है कि 9 मई के हमले क्यों किए गए। खूनी इनकलाब की बातें करने का मतलब है PTI भारत का स्पॉन्सर्ड एजेंडा लेकर चल रही है। कौम को असलियत मालूम हो गई। मुर्शिद का मौकिल फैज़ था, फैज़ मुर्शिद का नहीं बल्कि फैज़ हमीद का था। जो भी किसी साजिश में शरीक रहा उसे कानून की गिरफ्त में लेगा। वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने वाज़ेह कर दिया, कहा कि रियासत मुखालिफ साजिश पर कार्रवाई होनी चाहिए। सानह 9 मई मुनज़्ज़म साजिश और उसका मकसद बगावत करना था। तलाल चौधरी बोले, रऊफ हसन हो, फैज़ हो या साकिब निसार, इन लोगों की अहमियत पाकिस्तान से ज़्यादा नहीं। एहतसाब अब हर सूरत होकर रहेगा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान भी अपने इदारे में एहतसाब का अमल शुरू करें। अगर इदारे अपना एहतसाब नहीं करेंगे तो ये काम हुकूमत को करना पड़ेगा। पंजाब और इस्लामाबाद के सारिफीन को 14 रुपए फी यूनिट रिलीफ देने के लिए हुकूमत पंजाब का बिजली कंपनियों को खत लिखा। बिजली की असल लागत और रिलीफ के दरमियान रकम पंजाब हुकूमत अदा करेगी।
آئسکو، میپکو، گیپکو، فیسکو اور لیسکو 201 سے 500 یونٹ استعمال کرنے والے شہریوں کے بجلی بلوں میں کمی کریں گی۔ ملک کو آج ان حالات پر اور عوام کو آج ان حالات پر پہنچانے کے ذمہ دار یہ شکلیں ہیں جو صبح دوپہر شام جھوٹ بولتے ہیں، پروپیگنڈا کرتے ہیں۔ مشکل ترین حالات میں عوام کے لیے آسانیاں پیدا کرنا مسلم لیگ نون اور مسلم لیگ نون کی قیادت کی سیاست رہی ہے۔ بجلی بلوں میں ریلیف پر پروپیگنڈا کرنے والوں کو شرم آنی چاہیے۔ پی ٹی آئی نے 4 سال ملک کو نقصان پہنچایا، ہم نے 4 ماہ عوام کو ریلیف دیا۔ کچھ عناصر کا کام فقط عوام میں مایوسی انتشار پھیلانا ہے۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کی گھن گرج، بولی 4 سال کوئی ریلیف نہ دینے والوں نے نواز شریف کے دیے گئے ریلیف بھی عوام سے چھین لیے، یہ صرف تباہی چاہتے ہیں۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا سندھ میں بجلی 14 روپے یونٹ کرنے کے لیے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کو خط لکھنے کا اعلان، کہا کہ جب پنجاب اپنے بجٹ سے پیسے نکال کر ریلیف دے سکتا ہے تو سندھ کیوں نہیں۔ وزیر اعلیٰ سے کہوں گا کہ عوام کے ریلیف کے لیے بجٹ مختص کریں، اگر سندھ میں بجلی کے نرخ کم نہ ہوئے تو احساس محرومی پیدا ہوگا۔ توانائی کے شعبے میں اصلاحات کے حوالے سے حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ حال ہی میں بجلی کی ترسیل کی 5 کمپنیوں میں نئے بورڈ چیئرمین اور ممبران کی تعیناتی ایک شفاف عمل کے ذریعے کی گئی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا، امید ہے ان نئی تعیناتیوں سے ڈیسکوز کی کارکردگی میں بہتری آئے گی۔ شکیل خان کے خلاف کرپشن کی وجہ سے کارروائی ہوئی۔ اسد قیصر اور عاطف خان کو بھی پیغام ہے، کرپشن برداشت نہیں کی جائے گی۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کا صوبائی سیکریٹری کے خلاف بھی کارروائی کا اعلان، کہا بانی پی ٹی آئی کی بنائی گئی کمیٹی کی تجاویز پر ایکشن ہوگا۔ جو جماعت دوسروں پر کرپشن کے الزام لگاتی ہے ان کے اپنے وزراء ہی وزیر اعلیٰ کو چور اور کرپٹ قرار دے رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا بیرسٹر سیف کی پریس کانفرنس پر رد عمل، کہا بیرسٹر صاحب حقیقت یہی ہے، آپ سے صوبہ نہیں چل رہا۔ اصلی اور نقلی حکمرانوں کو بتانا چاہتا ہوں، پاکستانی وسائل پر حق عوام کا ہے۔ جے یو آئی سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا، ہم اپنے وسائل پر قبضہ نہیں ہونے دیں گے، امریکہ دہشت گردی کا خود خالق ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا فرنٹیئر کور ساؤتھ بلوچستان کے ہیڈ کوارٹر کا دورہ، یادگار شہداء پر حاضری، پھول رکھے، فاتحہ خوانی کی، شہداء کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا، کہا بلوچستان کی خوشحالی اور ترقی پائیدار امن سے منسلک ہے، فتنہ الخوارج کے مذموم عزائم ناکام بنانے میں ایف سی ساؤتھ فرنٹ لائن ہے۔